बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ कर लेते हैं और इस वक्त बाहर से आवाज़ आ रही है मूसलाधार बारिश जिसे कहा जाता है, उसका सिलसिला शहर लाहौर में जारी है। तेज़ बारिश है और बाहर आपको आसमान बिल्कुल बादलों से ढका हुआ काला सा नज़र आ रहा है। तो बारिश इस वक्त शदीद हो रही है। मानसून बारिशों की जो पेशगोई की गई थी उसका सिलसिला जारी है। तो ये पानी देख के आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि इस टाइम बाहर बारिश किस कदर तेज़ हो रही है। तो आज पूरा दिन वक्फे वक्फे से बारिश का ये सिलसिला जारी रहेगा जी, ये प्रेडिक्शन की गई है। मौसम आपको इस वक्त बाहर का दिखाते हैं, मैं नहीं दिखाऊंगी, सादिया खान जिलानी पार्क में मौजूद हैं। आई डोंट नो कि वो किस तरह से बीपर देंगी क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो रही है। तो सादिया की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सादिया, बताइएगा मौसम इस वक्त शहर का कैसा है? जी वालेकुम सलाम आना। आज अगर हम लाहौर के मौसम की बात करते हैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के 2-3 दिन गर्मी काफ़ी ज़्यादा पड़ी थी, उसके बाद एक बहुत अच्छा सिस्टम जो है वो बारिश का और ख़ासकर पंजाब में दाखिल हुआ है, जो कि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश का बायस बन रहा है। और महकमा मौसमियात की जानिब से अच्छी खबर खासकर लाहौरियों के लिए ये सुनाई जा रही है कि ईद भी ठंडी गुजरेगी। कल भी लाहौर में इसी तरह से कहा जा रहा है कि मूसलाधार बारिश होगी, जबकि जुमेरात के रोज़ भी लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में खासकर काफ़ी ज़्यादा अच्छी बारिश बताई जा रही है, जिसकी वजह से न सिर्फ लाहौर और बल्कि पंजाब का भी दर्जा हरारत जो है वो कम होना शुरू हो चुका है। तो आज हमने ये देखा है कि लाहौर में सुबह से ही बारिश का सिलसिला जारी है और महकमा मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि जी आज के दिन के हवाले से पेशगोई ये है कि बारिश का ये सिलसिला जो है वक्फे वक्फे से जारी रहेगा और इसी तरह से बादल बरसते रहेंगे। लाहौर में मतला जो है वो अबर आलूद रहेगा और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जो है वो अच्छे असरात हमारे मौसम पर महसूस होंगे। दर्जा हरारत में कमी वाक़ई होगी, उसके साथ साथ 2-3 दिन से काफी ज्यादा हब्स था, उसमें भी काफी हद तक। अच्छा सादिया, मैं आपसे यही पूछने वाली थी कि मौसम तो बारिश हो जाती है, उस टाइम तक मौसम खुशगवार रहता है, लेकिन बाद में हब्स की शिद्दत में इजाफा हो जाता है। तो इस वक्त बाहर हब्स तो नहीं है, ठंडा मौसम है, शहरी इस मौसम को एंजॉय कर सकते हैं। ऑल्दो बहुत सारे लोगों ने प्लान कर रखा था आज मवेशी मंडी जाने का, तो क्या सूरत हाल है, मौसम ठंडा है या नहीं? आज बिल्कुल गर्मी नहीं है, क्योंकि अगर बारिश के बाद सूरज निकलता है तो ज़ाहिर सी बात है ज़मीन में हीट पैदा होगी, जिसकी वजह से हब्स होगा। लेकिन आज सारा दिन मतलब जो है इसी तरह से रहेगा, हल्की हल्की बारिश होती रहेगी, जबकि बादल जो हैं वो भी छाए रहेंगे, जिसकी वजह से आज तो हब्स के हवाले से कहा जा रहा है कि आज मौसम खुशगवार रहेगा, हब्स नहीं होगा, खासकर दर्जा हरारत जो है वो भी कम होगा। आप देख सकते हैं कि जी अभी भी लाहौर में मतला जो है वो अबर आलूद है और बारिश भी हो रही है। और महकमा मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि बारिश का ये सिलसिला जो है वक्फे वक्फे से जारी रहेगा। जो लोग शॉपिंग करने जाना चाहते हैं, मवेशी मंडी जाना चाहते हैं, उनके लिए जो है ये मौसम अच्छा है, क्योंकि गर्मी नहीं है, आप इजीली शॉपिंग भी कर सकते हैं और इजीली आप जो है अपनी पसंद का जानवर भी ला सकते हैं। तो कल और जुमेरात को भी मौसम ऐसा ही रहेगा और इन बारिशों की वजह से कहा यह जा रहा है कि दर्जा हरारत के साथ साथ हब्स में भी कमी होगी। लेकिन अगर सूरज निकलता है, तपिश दिखाता है, तो फिर इम्कानात होते हैं कि जी जो हवा है उसमें नमी का तनासब कम हो और हब्स जो है उसमें इजाफा हो। अच्छा सादिया, लाहौर ये मौसम को बड़ा एंजॉय करते हैं, तो आज तो वैसे भी ऑलमोस्ट छुट्टी का समा सड़कों पर नजर आ रहा था, तो मुझे बताइएगा कि इस वक्त आपके इर्द गिर्द कुछ लोग नजर आ रहे हैं आपको जो मौसम को एंजॉय कर रहे हो? नहीं है ना, एक तो आपको पता ही है कि ईद की छुट्टियों का आगाज़ हो चुका है और वैसे भी लोग रात को ज़्यादा जागते हैं, खासकर लाहौर के, और सुबह ज़रा लेट उठते हैं और बारिश है तो इस वजह से भी अभी रश तो किसी किसी को नज़र नहीं आ रहा। अगर हम लाहौर की बात करते हैं तो लाहौर से सारे परदेसी जो हैं वो अपने इलाकों को जा चुके हैं और जिसकी वजह से लाहौर भी हमें खाली खाली महसूस हो रहा है। इसी तरह से शहरी भी जो है आज सुबह के टाइम पर जो है अपने घर पर बैठ के चाय के साथ अच्छे नाश्ते। चलें जी, आप भी चाय शाय का एहतमाम करवाएं, मौसम को एंजॉय करें, लेकिन आई मस्ट से आप थोड़ा सा इंतजार कर लें। नाश्ते की दुकानों पे जिस तरह लाहौरी पहुंचना शुरू हो जाएंगे, कुछ लोग बाहर आके नाश्ता करेंगे, कुछ लोग घरों के लिए स्पेशल नाश्ता लेके जाएंगे। तो ये तो एक ट्रेंड है लाहौरियों का कि मौसम अच्छा हो तो किस तरह से लोग जो हैं वो एंजॉय नहीं करते। थैंक यू सो मच सादिया, वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहेगा, हमने आपको अपडेट रखना है शहर के किन किन इलाकों में इस वक्त निकासी, आपके इंतजाम क्या हैं, ताकि अगर आप बाहर जाएं तो आपको मुश्किलात का सामना ना हो। फिलहाल कौन कौन से इलाके ऐसे हैं जो चैलेंज है
हम इस पे भी जिक्र कर लेते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर राव दिलशाद हुसैन साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। दफ्तर आने में मुश्किल हुई? फिलहाल तो मुश्किल नहीं हुई, क्योंकि अभी मूसलाधार बारिश का जो फ्रेश स्पेल है वो अभी जारी था, और किसी किसी जगह पर जो खास तौर पर अगर किसी ने पीको रोड पर प्रॉब्लम होती है, अगर पीको रोड पे किसी ने आना है तो उसके लिए शायद वो नहीं, वो आज सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ है। उसकी वजह ये थोड़ा सा इंतजार कर लें, थोड़ा सा ट्रैफिक नहीं है। अगर तो ये स्पेल प्रोलॉन्ग करता है, ये स्पेल अगर 30-35 मिनट मजीद रहता है तो फिर पीको रोड का रुख भी ना करें, क्योंकि बिल्कुल ना करें सर, यहाँ से पानी निकलता ही नहीं है जल्दी। साइनेज ज्यादा है इस रोड पर, साइनेज सिग्नल ज्यादा हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर रहती है। लेकिन चूंकि अभी सुबह के औकात हैं और सुबह के औकात में इतना ज्यादा मसला नहीं होगा। अलबत्ता फिरोजपुर रोड पर आने वाले जो शहरी हैं, जो फिरोजपुर रोड का सफ़र करना चाहें, उनके लिए थोड़ी मुश्किल ज़रूर होगी, क्योंकि मजंग चुंगी से जो कैंप जेल है वहाँ तक सूरत हाल जो है वो कोई हौसला अफजा नहीं होती, क्योंकि वहाँ पर पानी जो है वो ज़्यादा वहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम पिछले कई सालों से हम भी देख रहे हैं कि मेट्रो बस का ट्रैक बनेगा, सुनते थे कि ये इम्प्रूव होगा, लेकिन वहाँ पर इम्प्रूव नहीं होता। एक साइड पे बिल्कुल जो है वो पूरी सड़क पर पानी जो है वो जमा होता है। ताहम इस हवाले से तैयारियाँ भी बड़ी की जा रही थी, डीसिल्टिंग का सिलसिला भी जारी था, लेकिन अब लग पता जाएगा, चूँकि बारिश अब शुरू हुई है, इम्तहान है अलाइड महकमों का, ऑब्वियसली डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का, वासा का, और अच्छा जी, बारिश के साथ साथ इस टाइम जहां आपने वासा का जिक्र किया, लेस्को की शिकायत भी आना शुरू हो गई है कि शहर के मुताबिक फीडर स्ट्रिप हो चुकी है। ये तो अजलों की बात है, बारिश बहुत तेज हो रही है, ये कोई नई बात नहीं है फीडर स्ट्रिप करना, और पता चलता है कि 600 फीडर्स जो है वो ट्रिप कर गए। अच्छा जी, बारिश के साथ लोगों के लिए बारिश जो है वो अगर हम देखते हैं कि मौसम सुहाना होता है उससे, लेकिन हमारे यहाँ सूरत हाल ये होती है कि कभी बिजली नहीं आती और वाटर पॉन्डिंग की शिकायत जो अच्छा जी, अब राव साहब एक बहुत जरूरी चीज जिसको हमने मिस ही कर दिया है, मवेशी मंडियों की क्या सूरत हाल होगी? लोग कैसे जाएंगे वहां? तो खरीदारी मुश्किल हो जाएगी। अगर बारिश इसी तरह ये स्पेल जो है वो फर्दर प्रोलॉन्ग करता है, जिसकी कि तवक्का भी है कि अब महकमा मौसमियात के मुताबिक सादिया भी बता रही थी कि बारिश मजीद होगी, और ये मुमकिन तौर पर दूसरी बारिश है अब तक की जो मूसलाधार बारिश जिसको कह रहे हैं, और ये इम्तहान है। अब मवेशी मंडियां ख़ास तौर पर अगर शहरी जाना चाहें तो कोशिश ये करें कि चूँकि जो सगियाँ की 2 मवेशी मंडियां हैं, वो सगियाँ साइड पर वो बिल्कुल एक इस तरह का बैकवर्ड एरिया है, जहाँ पर आम दिनों में हालात जो हैं वो इतने हौसला अफजा नहीं होते, तो फिर बारिश के बाद तो और भी सूरत हाल ख़राब होती है। इसके अलावा लखोडेर मंडी के मनाजर पिछली बारिश में आपने दिखाए क्या बने, और शाहपुर कांजरा थोड़ी प्लैंड, चूँकि वो है ही मंडी की जगह, तो वहाँ बेहतर है। फेज़ 9 के हवाले से वहाँ पर ये एज ज़रूर है कि वहाँ पर जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है उन मंडियों में वहाँ पर मौजूद है। इसी तरह से पाइन एवेन्यू है और दीगर मकामात पर जो लगने वाली मंडियाँ हैं वहाँ पर सूरत हाल बहुत बेहतर है। जो नहीं, लेकिन इतनी बारिश में तो राव साहब जहां हालात बेहतर होंगे वहां पे भी नहीं रहेंगे। जो टेंटेज लगी है वो फिलहाल तो प्रीवियस ईयर भी ऐसे हुआ था सर, रास्ते ऐसे हो जाते हैं, दाखिली रास्ते खरीदार अंदर जा ही नहीं सकते। जाहिर है वो कीचड़ और फिर सारे ये मसाइल आपके साथ आते हैं। कोई हमारे यहाँ ऐसा मैकेनिज्म तो है नहीं कि हमने कोई शहर के चारों तरफ में रिंग रोड पर कोई 4 मकामात ऐसे रखे हों जो वेल ऑर्गेनाइज्ड हों। जिस तरह से काचा की सब्जी मंडी है, अगर आप जाएं तो आपको लगेगा कि आप किसी शायद सोसाइटी में आ गए। इस तरह की जो मौजूदा दौर में तो हमने नहीं देखा आखिरी 10 सालों में या 15 सालों में कि कोई इस तरह की मंडियों के लिए कोई इस तरह की जगह भी छोड़ी हो। ये तो हर साल हमें पता चलता है कि प्रीवियस ईयर जहाँ पर मंडी लगी थी इस मरतबा वहाँ पर जगह ही अवेलेबल नहीं है, तो फिर उसको चेंज करना पड़ता है। तो ये मसाइल रहते हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को। अच्छा, एक और मुझे बताइएगा, ये कॉन्सेप्ट था शहरियों का भी कि जी ईद करीब आएगी तो हम अपने बकरा या गाय की खरीदारी के लिए जाएं, कीमतें कम हो जाएंगी। तो जब कुछ इस तरह की सूरत हाल हो, बारिश हो जाए, तो कुछ होता है कि मंडी थोड़ी डाउन हो जाती है? नहीं, मंडी मैं नहीं समझता कि मंडी डाउन, और ये बातें हम भी सुनते हैं कि बारिश होगी तो रेट नीचे आएंगे। रेट नीचे नहीं आएंगे इस मरतबा। सिर्फ अगर प्रीवियस ईयर का हम करें तो 30 से 40% कीमतें वैसे ही ज़्यादा हैं, और
जो बासानी जो आपको जानवर जो है वो बड़ा 85,000 या 90,000 में मिलता था या 1 लाख, वो 1,60 और आपको ये इससे से ज़्यादा कीमत मिलेगा। तो कीमतों में इजाफा हुआ। जब हर चीज़ बढ़ी है तो फिर जानवरों पर आकर हमें क्यों? और कुर्बानी तो इसी चीज़ का नाम है, कुर्बानी तो आपने अल्लाह ताला से कारोबार करना है, तो ये भी एक फैक्टर होता है। वैसे ही 10 से 15% वैसे ही एक हर साल कीमतें बढ़ती होती हैं, लेकिन इस मरतबा कीमतों में इजाफा ज़्यादा है माजी की निस्बत। जो मेरा ज़ाती मुशाहिदा है या आसपास के जो दोस्तों ने कुर्बानी के जानवर खरीदे तो होश अरबा इजाफा। चलें जी, हमने जाना है अब ब्रेक की तरफ, लेकिन इससे पहले जिस तरह से शहर में बारिश हो रही है तो प्लीज़ अगर आप सड़कों पर हैं तो ज़्यादा एहतियात के साथ ड्राइविंग कीजिए। जितनी आप महदूद और कम रफ्तार रख सकते हैं रखें। घरों में बहुत ज़्यादा एहतियात कीजिए। ऐसे वाक़यात हम देखते हैं जी, शॉर्ट सर्किट के हो जाते हैं, करंट लगने के। ये मौसम जो है बरसात का, मुसलसल बारिश वाला, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है। तो प्लीज़ आप सभी लोग एहतियात कीजिए। बाहर अगर जाना है तो आप बाहर भी एहतियात के साथ जाइए। जहाँ कहीं पे भी आपको वायर्स लेस्को की नज़र आ रही हैं या बिजली की नंगी तारें हैं तो उससे प्लीज़ दूर रहिए। बच्चों की एहतियात भी ज़रूर रखें। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहेंगे। पहली खबर है, शहर की 29 सड़कों की तामीर व बहाली का काम जल्द शुरू होने का इम्कान। कितनी उम्मीद है राव साहब? देखिए, पहले तो देर आए दुरुस्त आए। कमिश्नर लाहौर कैप्टन टायड उस्मान की ये खसूसी काविश से मेरे ख्याल से ये सारी चीज़ें जो पाइलअप होने जा रही हैं। और 29 ये वो सड़कें हैं जिनको कभी ब्यूटिफिकेशन के लिए नॉमिनेट किया जाता है, कभी सोना लाहौर के लिए नॉमिनेट किया जाता है, कभी इन जो मुख्तलिफ ब्यूटिफिकेशन ऑफ लाहौर के नाम पर, तो ये कभी मॉडल शाहराहें करार दिया जाता है कि इन पर सब कुछ मॉडल होगा। यहाँ की साइनेज ज़बरदस्त होगी, इलेक्ट्रॉनिक साइनेज होगी और जो साइन बोर्ड्स हैं वो इलेक्ट्रॉनिक होंगे। और आप इस तरह की जदीद चीजें ले तो आते हैं, बाद में उनकी मेंटेनेंस ये ना करें। हम लाते हैं, सिर्फ गुफ्तगू में लाते हैं। हाँ, ये भी आप सही कह रहे हैं। हम सिर्फ गुफ्तगू और जो में ले लेके आते हैं बाद में उनकी मेंटेनेंस पूरी नहीं हो सकती। अब जो पॉजिटिव पहलू है वो ये है कि 2 अरब 11 करोड़ रुपए इस हवाले से मुख्तस हो चुके हैं और ये 29 शाराएं हैं। इनका करेंगे आप क्या कि इनकी इस फॉल्ट की जो लेयर है, ये पैच वर्क्स जहाँ पर होना है, जहाँ से इसने जो टूट फूट का शिकार है वो आप ठीक करेंगे। उसके अलावा रंगो रोगन और दीगर जो लवाजमात हैं, आई कैट्स और इस तरह से कप स्टोन्स वगैरह आप लगाएंगे। लेकिन मसला ये है, नक्शा खींच दिया ना, मसला ये है कि इन 29 सड़कों में मैंने जो नाम पढ़े हैं वो बड़ी जो दिन भर मसरूफ़ रहने वाली शाराएँ हैं, जिनमें लोअर माल है, इस तरह से मुल्तान रोड के कुछ पोर्शन शामिल हैं, रावी रोड शामिल है, इसी तरह से पिको रोड शामिल है जिसको मौलाना शौकत अली रोड कहते हैं, और दीगर शाराएँ हैं। ये 29 सड़कें हैं। अगर ये पहले मरहले में मुकम्मल कर ली जाती हैं तो फिर भी बेहतर है, लेकिन इससे अगर ब्यूटिफिकेशन में तो शायद आप कोई इजाफा कर लें, कोई खूबसूरत नज़र आना शुरू हो जाए, लेकिन जो असल मसला है इन्हीं में से कुछ ऐसी सड़कें हैं जहाँ पर जो ड्रेनेज सिस्टम है वहाँ पर नकारा हो चुका हुआ है। उसको किस तरह से आपने इम्प्रूव करना है। माजी में भी हमने देखा कि सड़क बन गई, 20 करोड़ 25 करोड़ लगा दिए, लेकिन ड्रेनेज सिस्टम जो है वो नीचे बिछाया नहीं गया, जिसकी वजह से सड़क दोबारा टूट फूट का फौरी तौर पर शिकार होती है। और ये हमने बहुत सारी सड़कें ऐसी हैं जो हमने देखी हैं। अब सबसे पहले आपको ड्रेनेज सिस्टम पे काम करना है कि जो ड्रेनेज सिस्टम कैसा है और फिर ये पैसा इन्वेस्ट करें। एक बात, इससे और वहां पे आपकी सड़कें बैठ जाएं तो फायदा क्या है? आप देखते नहीं आए रोज शिगाफ पड़ा होता है, वो क्यों इस तरह के वाकयात आते हैं कि जो ड्रेनेज सिस्टम है, जो सीवरेज की लाइन है वो कहीं ना कहीं से टूट फूट का शिकार होती है और उसके बाद फिर शगाब पड़ता है और हादसात भी होते हैं। अक्सर ये मरकजी शाहराहों पे हमने ये देखा है। अब सूरत हाल हम ये समझते हैं कि शायद इस पर अगर पहले काम कर लें और बाद में ये पैसा इन्वेस्ट करें ताकि अगले 5 से 10 साल तक ये सड़कें कायम भी रहें, ये सड़कें सर्विस भी देती रहें। अब दूसरी बात, इन सड़कों पर 2 अरब 11 करोड़ लगाने से इनकी ब्यूटिफिकेशन तो हो सकती है, लेकिन अगर आप ये कहें कि ट्रैफिक की रवानी को आप बेहतर कर लेंगे तो वो उसके लिए आपको और भी ज्यादा काम करने हैं। आपको क्या वजह है? उसकी वजह यह कि उसकी वजह यह है कि पिछले 4 सालों में आपके यहाँ सिर्फ एक मकाम ऐसा है जिसको लाल शहबाज कलंदर अंडरपास है, बस एक बन सका है।
3 मेगा प्रोजेक्ट इस वक्त चल रहे हैं, जो चल रहे हैं, शाहकाम, शेरांवाला गेट और एक जो है वो इसी तरह से एक और प्रोजेक्ट है गुलाब देवी अंडरपास जो है वो चल रहा है। 3 ये मेगा प्रोजेक्ट चल रहे हैं। अच्छा, ये मेगा प्रोजेक्ट, ये 3-3, 4-4 अरब के प्रोजेक्ट को मेगा प्रोजेक्ट कहते हैं। इससे काम नहीं चलेगा। मुमकिन है सूरत हाल बेहतर हो, लेकिन मुस्तकबिल करीब में आपको फिर से काम करना है। शहर की जो ट्रैफिक है उसके लिए आपने मोटरवे से आने वालों को किस तरह से फैसिलिटेट करना है। सारा दिन आप देखें कि बाबू साहब का मकाम है या रिंग रोड है आपका, वो वहाँ पर ट्रैफिक चौक रहती है। इसी वजह से रहती है कि आपकी डायरेक्ट एक्सेस शहर में नहीं है। जिसने भी शहर में एंटर होना है उसने ज़ाहिर है जो रवायती सड़कें हैं आपकी 2-3 कॉरिडोर्स हैं उन्हीं से आना है। तो इसके लिए आपको अंडर पासिस के साथ साथ एक्सप्रेस वे जैसे मंसूबे जो हैं वो उसकी तरफ जाना होगा, ताकि जो एलिवेटेड एक्सप्रेस वे 2014 से प्लान्ड है और आज तक उसका कुछ पता नहीं है। और उस पर पैसे भी अच्छे खासे खर्च कर चुके हुए हैं, तकरीबन 6 अरब रुपया उस पर खर्च कर दिया, लेकिन आज तक उसका एलिवेटेड एक्सप्रेस वे का किसी को इल्म नहीं कि वो कहाँ है, सर्द खाने में है, शुरू करना भी है या नहीं करना। और 2016 में अवार्ड उसका सुनाकर और लैंड एक्विजिशन के पैसे जो हैं वो मुतासिरीन को दे दिए गए, लेकिन उसके बाद आज तक पता नहीं है। तो आपको इस तरह के मेगा प्रोजेक्ट की तरफ जाना है। अगर आप अगले 15 या 20 साल की प्लानिंग चाहते हैं तो आपने इसके अलावा ये सड़कों की तज़ीनो और आइश पे आप पैसे जितने मर्जी लगाते रहें। अपग्रेडेशन होगी और काम शुरू, इसका मतलब हम ये समझे कि काम का आगाज हो गया, तो अब हमें काम का आगाज हो चुका है। चौक यतीम खाना समनाबाद हम ये डिस्कस कर चुके हुए हैं पहले, और ये भी उसी का हिस्सा है। इसी तरह से दीगर जो शाहराएं हैं उन्हीं का हिस्सा है। लेकिन यहाँ पर कम अज़ कम जो ऑरेंज लाइन का जो रूट है उसमें तो पैकेज 2 पर हमने देखा था, पैकेज 2 पर तो जो रेनोवेशन वर्क है वो हुआ ही नहीं, और उस कॉन्ट्रैक्टर से करवाना भी चाहिए जिसकी आपने पेमेंट रोकी, उसके बाद उसने काम भी रोक दिया। उसकी वजह से ज़्यादा आपको मसाइल आए हैं कि ये ठोकर तक जो इसकी फिनिशिंग का वर्क था, जो बुर्जी से ठोकर तक पैकेज 2 ऑरेंज लाइन का, वो सड़क दोनों तरफ से एक जैसी है। जो सेकंड लास्ट लेयर एसफॉल्ट की बिछ गई वहीं तक है। कब तक ये तमाम देखिए टाइम फ्रेम तो अब इसमें जाहिर है अभी शुरू होगा। ईद की वजह से काम एक तरफ हमने खुदाई पर पाबंदी लगा रखी है, दूसरी जानिब हम इस तरह के प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो थोड़ा वेट कर लें। चलें जी, थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा और देखेंगे कि जी ये शानदार मंसूबा जो है कब मुकम्मल होता है। बहाली लाहौर प्रोजेक्ट है जिस पर काम तो शुरू हो गया है, अब ये तकमील को कब पहुंचेगा। बल्दियाती इदारों की हमने बात करनी है, इनकी बहाली के लिए एक अहम खबर है। खबर क्या है इसकी डिटेल में जाएंगे, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। ट्रांजिशन पीरियड के नाम पर ये कमेटियाँ तश्कील दी गई हैं। ये खालिस्तन अगर हम ये कहें कि ये बदनीयती पर मबनी, ये सारा ये कमेटियाँ भी बदनीयती पर मबनी है, क्योंकि 3 से 6 माह का वक्त बताया जा रहा है कि ये कमेटियाँ डिसाइड करेंगी, उतनी देर में इनकी मुद्दत पूरी होगी। मैं आपको बताऊं कि आइन के आर्टिकल 140A के तहत जो बेसिक डेमोक्रेटिक सिस्टम है आपका, वो ये बल्दियाती इदारे हैं। इन बल्दियाती इदारों को बदकिस्मती ये है कि जब भी मुल्क में जमहूरियत होती है तब ये बुनियादी जमहूरियत का जो स्तून ये बल्दियाती इदारे हैं उस वक्त ये वजूद में नहीं आ पाते। अगर आए भी तो अपाहज सा निज़ाम होता है और उसमें भी कंसिस्टेंसी जो है वो नहीं हम देखते। 2013 का जो लोकल गवर्नमेंट एक्ट आया और उसके बाद 15 में इलेक्शन हुए, 17 में चार्ज दिया गया। आप अंदाज़ा लगाएं एक्ट बनने के 5 साल बाद, और वो भी सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत पर ये इलेक्शन हुए थे और इनको जो चार्ज है वो दिया गया था 1 जनवरी 2017 को। उसके सिर्फ 28 माह बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 मुतारफ करवा दिया और उस एक्ट के सेक्शन 4 के तहत इन इदारों को डिसॉल्व कर दिया। अब 2019 के एक्ट को कहा जा रहा था कि ये बहुत कोई जादू की ये कोई छड़ी है और ये बुनियादी तौर पर हर घर की ज़रूरत के मुताबिक ये एक्ट बनाया गया है। और उसमें पहले विलेज पंचायत कौंसल्स, नेबरहुड कौंसल्स, यूनियन कौंसल्स को ख़त्म करके जो है वो नेबरहुड कौंसल्स बनाई गई, हाउस को अलग किया गया, जोन्स को ख़त्म करके टाउन की तादाद बढ़ा दी गई और मुख्तलिफ। और फिर 2021 की अमेंडमेंट्स आई और जो ऑर्डिनेंस आया उसमें पूरे का पूरा कानून ही जो है वो बदला हुआ था। तकरीबन 3 मरतबा मेजर जो चेंजेस हैं वो इसमें की गई हैं, जो कि 120 सफ़ात पर मुश्तमिल हैं।
تو یہ تو حالات ہیں آپ کی سنجیدگی کے. جب 2019 4 مئی کو ڈیزالو کیے گئے تھے یہ ادارے, اور اس میں ایکٹ کے تحت یہ کہا گیا تھا کہ آئندہ 6 ماہ میں لوور ٹیئر کے اور اس کے بعد اپر ٹیئر کے الیکشن کروا دیے جائیں گے. لوور ٹیئر کے الیکشن جو کہ نیبرہڈ کونسلز اور ولیج پنچایت کونسلز کے ہیں نہیں کروائے گئے. اس کے بعد بلدیاتی اداروں کے سربراہان اور بلدیاتی اداروں کے ہاؤس کو جو الیکشن تھے وہ آئندہ 6 ماہ میں کرانے تھے, وہ کووڈ کے نام پر نہیں کرائے گئے. باقی تمام سرگرمیاں ہوئیں لیکن کووڈ کے نام پر لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہیں ہوئے. اس نظام کو ایسے ہی چلایا گیا. اب چونکہ سپریم کورٹ نے ججمنٹ دے دی ہے, 5 جون کو تفصیلی فیصلہ بھی آ چکا ہے. 25 مارچ کو شارٹ آرڈر میں بحال کیا گیا بلدیاتی اداروں کو, اور سپریم کورٹ نے کیٹیگوریکلی نل اینڈ وائڈ قرار دیا جو سیکشن 4 لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 کا تھا جس کے تحت یہ ادارے ڈیزالو کیے گئے تھے. لیکن اس کے باوجود اب دیکھ لیں کہ بحال نہیں کیا جا رہا. اور جو یہ کمیٹی کھیلنے کا, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں ویسی ٹینڈنسی ہے کہ جس کام کو نہ کرنا ہو اس کے حوالے سے کمیٹی بنا دیں اور کمیٹی کھیلتے رہیں. اور بلدیاتی ادارے ان کی تعداد پنجاب میں بھی رہتی ہے اور آنکھیں بھی پنجاب میں ان کی تعداد 58,000 ہے. 58,000 بلدیاتی نمائندے ہیں جو الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو تھے جن کو گھر بھیجا گیا. اور اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں کہ نہ آپ کی پولیو کیمپین کامیاب ہوئی, نہ آپ کی جو دیگر ڈینگی کیمپین ہے. یہ تمام کیمپینز میں لوکل باڈی کے جو یہ ریپریزنٹیٹیوز تھے ان کا انیشیٹو ہوتا تھا. یونین کونسلز کی سطح پر یہ کام کرتے تھے اور ہر گھر میں اس طرح کی جو کیمپینز تھی اس کے لیے اپنا کردار ادا کرتے تھے. لیکن ان کو گھر بھیجا گیا. اب جبکہ سپریم کورٹ نے بحال کیا ہے اور عدالت عالیہ میں اس وقت کیس زیر سماعت ہے جس میں 28 جولائی کو رپورٹ مانگی ہے. یہ اسی کے تناظر میں صرف یہ کاغذی رپورٹ دینے کے لیے یہ کمیٹیاں جو ہیں وہ تشکیل دی گئی ہیں. پنجاب گورنمنٹ اپنی طرف سے چونکہ کوئی فیصلہ کر نہیں سکتی, فیصلہ کہیں اور سے ہونا ہوتا ہے, تو اس وجہ سے یہ مسائل جو ہیں وہ آ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے آپ نے کہا جب یہ کام ہی بدنیتی پہ مبنی ہے تو دیکھیں جی یہ کب مکمل ہوگا, یہ تو کہنا قبل از وقت ہوگا. لیکن ابھی جو ہم بات کر سکتے ہیں وہ کیا ہے جی, عید سے قبل جو مہنگائی کی گئی ہے, ایک ہی روز آج کا دن باقی ہے اور جتنی مہنگائی کی جا سکتی ہے ہم چیز کر لیں, سبزیوں کی بات کر لیں. اوورآل راؤ صاحب کچھ پرائز کنٹرول مجسٹریٹ ڈی سی صاحب نے ڈیوٹیاں لگائی ہیں کہ آپ نے بھی باہر جا کے کوئی دیکھنا ہے, چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے؟ دیکھیں 1 سال سے ہم یہ سن رہے ہیں کہ پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی جو تعداد ہے وہ نہیں سر, کوئی اسپیشل ڈے پہ تو جب آپ کا مافیا متحرک ہوتا ہے تعداد آپ پوری کریں گے. دیکھیے جو تعداد ہے وہی کام کر لیں. میرے صحافتی کیریئر میں نے نہیں یہ دیکھا کہ عیدین سے قبل مہنگائی کا طوفان نہ آیا ہو, کیونکہ ہم جو ہے وہ مثالیں تو مافیا ہم بار بار کہتے ہیں متحرک ہو جاتا ہے, تو جن کا کام کنٹرول کرنا ہے اس مافیا کو وہ کیوں نہیں متحرک ہوتا؟ مجھے اس بات کا جواب دے دیں. یہ آپ کی بات بالکل درست ہے. اور اتنے بڑے شہر کو کیٹر کرنے کے لیے اب 48 یا 58 کے قریب صرف ایک فورس ہے جن کو پرائز کنٹرول مجسٹریٹس ہیں. اور ان کی حالت یہ ہے کہ آپ نے رائیونڈ والا واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ سبزی کم فروخت کرنے پر ایف آئی آر درج جس کا پوری دنیا میں مذاق بنا ہے. تو اس طرح کے کیلیبر کے لوگ ہیں. اب آپ مجھے بتائیں کہ اس کے لیے کوئی اسپیشل فورس نہیں ہے. یہ جو 58 لوگ ہیں یہ بھی تمام کے تمام مختلف ڈپارٹمنٹ سے لیے گئے ہیں جو گریڈ 16, 17 کے اور 18 کے مختلف ڈپارٹمنٹس میں فرائض سر انجام دے رہے ہیں. یہ ان کو ڈیزگنیٹ کیا گیا ہے کہ آپ پرائز کنٹرول مجسٹریٹ ہیں. مجھے بتائیں کہ وہ اپنے ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے نہیں ہیں تو باہر نکل کے پرائز کنٹرول کو کس طرح سے چیک کریں گے؟ اور پرائز کنٹرول چیکنگ کے نام پر بھی بڑا جو فراڈ ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ آپ جرمانے ظاہر کر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ جرمانوں سے کارکردگی آپ کی بہتر نہیں ہو سکتی بلکہ ایاں ہو سکتی ہے کہ آپ کر کیا رہے ہیں. جرمانہ تو اگر کسی نے 10 لاکھ کمایا ہے تو وہ 5 لاکھ جرمانہ دے دے گا تو اس کو کیا فرق پڑا ہے؟ تو اس کا جو حل ہے ایک تو مؤثر قانون سازی ہے. مؤثر قانون سازی کے ساتھ ساتھ جو پرائز کنٹرول کا میکنزم ہے اس کو آپ کو تبدیل کرنا ہے. بھلے یہ ڈپٹی کمشنر کے نیچے رہے, اس کے تابع رہے, لیکن اس کے لیے آپ کو الگ سے فورس جو ہے وہ کرنی ہے. جس طرح سے آپ نے احتجاج کے لیے اینٹی رائٹ فورس بنائی,
گلیوں میں گشت کرنے کے لیے ڈولفن فورس بنائی، گو کہ وارداتیں پھر بھی کم نہیں ہوئی، لیکن چلیں something is better than nothing والی بات جو ہے یعنی آپ نے وہ تو ہے تجویز پیش کیا کہ اگر آپ نے یہ چیز کنٹرول کرنی ہے، علیحدہ سے اس کے فورس لیے بنائیں آپ کو جس کو اور اسپیشل کوئی کام نہیں آپ نے دینا. اور ان کی جو تعداد ہے، لاہور شہر میں 1000 مارکیٹس ہیں، 1000 مارکیٹس کو چیک کرنے کے لیے صرف 48 لوگ یا 58 لوگ، یہ تعداد کبھی 89 ہوا کرتی تھی، اب اور کم خیر ہو گئی. اب تو یہ بات کرنے کا فائدہ کوئی نہیں رہ گیا، کیونکہ آپ کی عید میں کچھ ہی گھنٹے باقی رہ گئے ہیں اور اس پہ اتنا کما سکتا ہے وہ کما لے گا، اچھے خاصے پیسے لے لے گا اور لوگ بیچارے منہ تکتے رہ جائیں گے ہمیشہ کی طرح. تھینک یو سو مچ راؤ صاحب، بہت بہت شکریہ. ناظرین ہمیں چلنا ہے ایک بریک کی طرف، بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں آپ کو. اسٹوڈیو میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین اس وقت تو شہر میں بارش ہو رہی ہے، لیکن جو تیاریاں LWMC کی جانب سے عید کے پیش نظر کی گئی ہیں ہم ان کا ذکر کرنے والے ہیں پروگرام کے حصے میں. ساتھ ہی ساتھ بارش کتنا بڑا چیلنج ہے، کتنا بڑا چیلنج ہو سکتی ہے جس رفتار سے ابھی شہر میں بارش ہو رہی ہے. موسلا دھار بارش ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف علاقوں میں ہو بھی رہی ہے، کہیں ہلکی پھلکی بارش بھی ہو رہی ہے. تو اگر کل بھی یہی صورتحال رہتی ہے تو کس طرح سے جو عید الاضحیٰ کے لیے اسپیشل پلان LWMC نے بنا رکھا ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا، کتنی مشکلات ہو سکتی ہیں، اور پلان بی بھی کیا ہے اگر بارشیں مسلسل رہتی ہیں تو کس طرح سے صورتحال کو کنٹرول کیا جائے گا. خیر جو پلان بنایا گیا ہے، ویسٹ بیگ تقسیم کر دیے گئے ہیں، ڈیٹیلز اس پلان کی کیا ہیں اس پہ ہم ضرور بات چیت کریں گے، لیکن آپ کا تعاون میں کہنا چاہوں گی. ریکویسٹ یہ ہے کہ جی کیونکہ آپ لوگوں نے سنت ابراہیمی کی ادائیگی کرنی ہے، جہاں کہیں پہ بھی آپ اپنے گھروں میں کریں، باہر گھر سے کریں، اس چیز کو یقینی بنا لیں کہ آپ کو جو ویسٹ بیگ دیے گئے ہیں، آلائشیں آپ نے اس میں ڈال کے کسی کے گھر کے باہر یا گلی میں یا گلی کے نکڑ پر نہیں رکھ دینی. پاس ہی جو آپ کے کنٹینر موجود ہوگا، چاہے پاس نہیں تھوڑا سا دور جا کے ہے، تو ضرور کوشش کیجئے کہ آپ خود اپنا حصہ ضرور ڈالیں. ہمارا اپنا شہر ہے، ہمارا اپنا گلی محلہ ہے، گھر کی طرح اگر آپ ان کی صفائی کو بھی یقینی بنائیں گے تو ضرور LWMC کو بھی تھوڑا سا جو ہے وہ آسانی مل جاتی ہے. ان کو بھی جگہ جگہ جا کے گھروں کے باہر سے ویسٹ کلیکٹ کرنا obviously مشکل ہو جاتا ہے جتنی بڑی مرضی ٹیم ہو جائے. تو آپ ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں گے تو انشاءاللہ شہر بھی صاف رہے گا اور LWMC کو بھی مدد ملے گی. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ جو ہماری مہمان موجود ہے تعارف کرانا چاہوں گی. رافع حیدر صاحبہ نے جوائن کیا ہے، CEO LWMC. اپنی مہمان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چل ہے آپ کی؟ الحمدللہ. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. عید کی تیاری ڈسکس کریں گے. اس ٹائم باہر تیز بارش ہو رہی ہے مختلف علاقوں میں، تو یہ بارش اور آپ کی ڈیوٹیز کیا رہتی ہیں ساتھ ساتھ؟ جی یہ رین فورکاسٹ اوبیسلی ہم پہلے سے اس کو پلان میں شامل رکھا ہوا تھا کیونکہ مانسون کے درمیان ہی عید قرباں آ رہی ہے. تو ایک کوارڈینیٹڈ ایفرٹ ہوتا ہے جس میں ہم واسا کے ساتھ PHA کے ساتھ ان ساروں ساتھ مل کے ایک کام کرتے ہیں. جہاں پہ ہماری مشینری اور لوگ ریکوائرڈ ہوتے ہیں وہاں ہم پرووائڈ کرتے ہیں. مینلی واسا کے تھرو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. تو اس میں جہاں جہاں ہم نے ایڈ آن کرنا ہوتا ہے وہاں پہ ہوتا ہے وہاں وہ چیزیں ان پلیس ہے. ہمارے ورکرز جو ہیں وہ فیلڈ میں موجود ہیں، اس وقت بھی مانیٹرنگ جاری ہے. ہمارے جو کارپوریٹ سٹاف ہے، ہمارے مینیجریل سٹاف وہ آلریڈی فیلڈ وزٹس پہ نکلا ہوا ہے، اور صبح سے بلکہ رات سے جب سے یہ دورانیہ سٹارٹ ہوا ہے رین کا اس کے ساتھ ساتھ موجود ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ایک آپ نے عید سے قبل تیاری کر رہے ہیں اور obviously آپ نے ایک پلان بنایا ہوگا جس کو آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے اور آپ کی کیپیسٹی ساری بارش کی طرف چلی جاتی ہے، ڈسٹرب نہیں ہوتا کہاں؟ دیکھیں یہ چیز ہم نے اس میں پری ایمپٹ کی ہوئی تھی. یہ وہ رین فورکاسٹ کیونکہ پتہ تھا ہمیں کہ ان دنوں میں ہو سکتی ہے موسٹ پرابلی، تو وہ اوبیسلی اس کے حساب سے پھر جو ایڈ آن کرنا ہوتا ہے، اگر ہمیں مشینری ریکوائرڈ ہے اس کی پری پلاننگ ہو گئی ہوئی تھی. اگر ہم نے HR اور ڈپلوائے کرنی ہے، مانیٹرنگ کو کیسے اسٹرینتھن کرنا ہے، یہ سارے ایسپیکٹس ہم بلٹ ان کرتے ہیں اپنے کنٹینجنسی پلان کے اندر. ہم کہتے ہیں جی نکاسی آپ کے انتظامات جو ہیں وہ اچھے ہونے چاہیے، اچھے ہیں. اب واسا کہتے ہیں کہ جی ایک بڑا ایشو یہ آ جاتا ہے کہ جہاں کہیں پر ڈرین کے پاس بیگ چلا جاتا ہے، کوڑا چلا جاتا ہے، تو وہاں پر ان کو بھی مشکلات کا سامنا رہتا ہے. تو کس طرح سے ٹیم کی، آپ کو کون سے علاقے ایسے لگتے ہیں جہاں پر ضروری ہوتا ہے کہ پانی یہاں پر زیادہ ہے تو فوری طور پر یہاں پر کم از کم LWMC کی ٹیم تو پہنچی ہونی چاہیے، جو کیمپ واسا کے لگائے گئے ہیں وہاں آپ کے لوگ بھی موجود ہونے چاہیے؟ جی اس میں دو چیزیں ہیں بیسیکلی. ہم نے آلریڈی واسا کے ساتھ اس کے اوپر ورکنگ کر کے جو ہمارے میجر ڈرینز ہیں اس کے پاس کنٹینرز کی پلیسمنٹ سٹارٹ کی تھی اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ وہ جو ڈی سلٹنگ اور وہ ڈی واٹرنگ پروسیجر ہوتا ہے سارا، اس کے اندر یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو کنٹینرز کی پلیسمنٹ آلریڈی ہم نے 1-2 مہینے میں میکسیمم کنٹینرز ادھر میجر ڈرینز کے ارد گرد پلیس کیے تھے.
اور جو ہم اس میں ڈیوائڈ اپ کرتے ہیں کچھ ایریاز کو کہ جہاں ہماری ضرورت ہوتی ہے، جس طرح الحمرہ ہے کہ ارد گرد کا علاقہ ہے، یا لکشمی چوک میں بھی ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. تو جہاں جہاں ہم ایڈ آن کر سکتے ہیں بہرحال بالکل ہم واسا کے ساتھ موجود ہوتے ہیں. چلیں جی، اس وقت تو بارش ہو رہی ہے اور جہاں جہاں LWMC کی ضرورت ہے وہاں پہ میڈم کہہ رہی ہیں کہ جی ہم ضرور اپنا کام جو ہے وہ سر انجام دیتے ہیں، ٹیمیں اس ٹائم بھی فیلڈ میں موجود ہیں. عید اسپیشل پلان کیا ہے؟ جی عید کے اوپر ڈیفینیٹلی ہم نے یہی چیز فورسی کرتے ہوئے جو بیگس کی ڈسٹریبیوشن ہے، فار ایگزامپل ہم نے اس دفعہ کیٹل مارکیٹ سے سٹارٹ آف کر دی تھی. اچھا میڈم، بیگ کی ڈسٹریبیوشن پہ بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے، کیا وجہ ہے اس کی؟ دیکھیے اس سے ہمارے لوگوں کو بہت فیسیلیٹیشن ہو جاتی ہے. ایک تو وہ جو فضلہ جاتا ہے وہ کنٹینڈ ہو جاتے ہیں، اور دوسرا ہمارا ورکر، یہ ایک بہت مشکل کام ہے، وہ جو یہ فضلہ جات اٹھانا، لائشیں اٹھانا، یہ بہت ایک پرابلمٹک چیز ہوتی ہے. تو اس میں اپنے ورکرز کی فیسیلیٹیشن کے لیے ہم بالکل یہ چاہتے ہیں، اور اوور آل جو صفائی ستھرائی کا ایک سیناریو ہے اس کو بھی بہتر بنانے کے لیے یہ چیز کنٹینڈ رہے گی، پیکڈ رہے گا اور جگہ پہ پہنچ جائے گا اپنے طریقے سے، تو وہ زیادہ یعنی لوگوں کو بھی مشکل نہیں رہے گی اور ٹیم کو بھی مشکل نہیں رہے گی، بآسانی ان کو شاپنگ بیگس کو ہی اٹھا کے تو ویسٹ کر دیا جائے گا. مویشی منڈیوں میں بیگ تقسیم کیے گئے، اس کا مقصد سمجھ نہیں آیا کچھ؟ دیکھیں ساتھ ساتھ جس طرح لوگ جانور اپنا لے رہے ہیں اتنی ہی تعداد میں وہ ساتھ ساتھ بیگز بھی لے جاتے جائیں اور اس دن استعمال کریں. یعنی گھروں تک والا وہ سسٹم نہیں تھا کہ جو لوگ جانوروں کی قربانی کرنے آ رہے ہیں ان کو وہیں پہ بیگ دے دیے. ٹھیک ہو گیا. مطلب ہم نے 2-3 میکنزم رکھے کہ ہم نے پہلے سٹارٹ آف کیا کہ جو بندہ جانور لینے آ رہا ہے وہ ساتھ لے جائے. ابھی ہم ڈور ٹو ڈور پروویژن بھی سٹارٹ کر رہے ہیں. کچھ علاقوں میں ہم پک اپس جو ہم رینٹل پہ لیتے ہیں ان کو ہم نے 2 دن ایڈوانس بلا کے ان کے تھرو سٹارٹ کیا ہوا ہے. تیسرا یہ ہوگا میکنزم UC کیمپس کے تھرو. لیکن اب جب بارش ہو گئی ہے اور کیمپ اگر اس طرح سے موجود نہیں ہے تو اس میں ہم عیدگاہ کے باہر بھی یہ چیز اپنے سپروائزرز کے تھرو فیسیلیٹیشن کرائیں گے کہ جب جماعتی باہر نکل رہے ہیں وہ ساتھ ہی اپنا بیگ لے کے اپنے گھر لے جا سکتے ہیں. صحیح. اچھا جی، اب ہم نے یہ تو بات کر لی کہ جی بیگ تقسیم کر دیے گئے ہیں. تھوڑی رسپانسبلٹی آپ لوگوں کی بھی ہے کہ بیگ جس مقصد کے لیے تقسیم کیے گئے ہیں اسی کے لیے استعمال کریں تاکہ اس کا فائدہ بھی کم از کم پہنچ سکے. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ کنٹینرز موجود نہ ہونا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ابھی ہم نے پیچھے جو شہر میں صفائی کی صورتحال دیکھی اس سے لوگ ڈسٹرب رہے اور لوگوں کا بڑا ایشو یہی تھا کہ کنٹینرز موجود نہیں ہوتے. کس طرح انشور کیا جائے گا کم از کم ہر علاقے میں کنٹینرز پرووائڈ کر دیے جائیں؟ کہ جو کنٹینرز کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم نے پلان کے مطابق اس کی پروکیورمنٹ انیشیٹ کر کے اب وہ ڈیلیوری سٹارٹ ہوئی ہے ہماری، اور ہمارا کمپلیشن کی طرف 30 جولائی تک ہم میکسیمم 100% پلیسمنٹ کر لیں گے. ہم نے اس وقت اراؤنڈ 4000 سے زائد کنٹینرز آلریڈی پلیس اپ کر دی ہیں سٹی میں، جو باقی 2000 کے قریب ہے وہ ساتھ ساتھ. کوئی کیٹیگری ہے کہ یہ علاقے ترجیحات میں شامل ہیں، یہاں پر کنٹینرز پورے ہونے چاہیے، باقی لاہور کو تھوڑا سا مطلب نہیں اس کے جو دیکھیں جو ریکوائرمنٹ ہم نے بلٹ ان کی تھی وہ ٹاؤن وائز کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، کس روڈ پہ ریکوائرڈ ہے، کدھر ہیپس بنتی ہے، وہ 100 پوائنٹس آئیڈینٹیفائڈ ہے ہمارے جہاں پہ روٹین میں آتا ہے اس کو ہم نے ٹارگٹ کر کے اس کے حساب سے ورکنگ کی تھی. جو 6000 کا ہم فگر دیتے ہیں آلریڈی کچھ سسٹم میں موجود تھے اور یہ 6000 ہمیں ایڈیشنل چاہیے تھے. اس میں چھوٹے اور بڑے دونوں کیٹیگریز آ جاتی ہیں، تو ان کی پلیسمنٹ بھی اب اسی حساب سے ہو رہی ہے. جو میجر ایریاز ہیں کہ جس اسٹیٹ ان کے حساب سے ہم سٹارٹ آف کرتے ہیں. آبویسلی اس میں پرائیورٹائزیشن ہوتی ہے لیکن ہر ٹاؤن میں وہ پرائیورٹی ود ان دیٹ ٹاؤن سیٹ ہوتی ہے. تو کنٹینرز کی پلیسمنٹ کا کام مکمل ہو چکا ہے؟ جی ابھی ہم اراؤنڈ 75% کر چکے ہوئے ہیں، اور ہمارا کیونکہ ٹارگٹ تھا 30 جولائی تک پروکیورمنٹ ٹائم لائنز اس حساب سے تھی، تو ابھی تک ہم کوئی 4500 کے قریب پلیس اپ کر چکے ہیں. اس کے علاوہ ہماری اپنی ورک شاپس بھی یہ بنانا سٹارٹ ہم نے اس میں کر دیا ہوا ہے، تو اس میں بھی اراؤنڈ ایڈیشنل 415 کنٹینرز ہم نے لاسٹ منتھ کے اندر ڈیولپ کر کے وہ بھی سسٹم میں ڈالے. چلیں جی، اب ویسٹ بیگ تقسیم ہو گئے، کنٹینرز کی پلیسمنٹ کا کام چل رہا ہے. تیسرا سٹیپ اور اہم مرحلہ کون سے ایسا ہوتا ہے جو آپ سمجھتی ہیں کہ جی اس کے بغیر بھی کام ممکن نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں جو ایکچوئل ہماری ریموول ہے آفلس کا کہ ود ان ٹائم ہو جائے، اس کے لیے ہم نے آلریڈی پری پلان کر کے مشینری ان پلیس کر دی ہوئی ہے. جو ود ان چھوٹے علاقوں سے کلیکشن پوائنٹ تک لے کے آنا ہوتا ہے وہ تو آلریڈی ہمارے پاس مشینری آ چکی ہوئی ہے. اس کی ہم نے ڈویژن کی ہوتی ہے ڈے وائز کے پہلے دن کتنے ہوں گے، دوسرے دن، تیسرے دن. تو وہ 5 days کا آپریشن ہم لوگ اس کے اوپر کرتے ہیں. 2 days بفور عید اور 3 دن جو عید کے اپنے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے حساب سے مشینری ان پلیس ہے، وہ اس کے ساتھ ورکنگ سٹارٹ کر دی ہے. اور اس کے ساتھ ہی جو پرائیورٹی ریلیٹڈ چیز ہوتی ہے وہ ہوتا ہے چاند رات کا زیرو ویسٹ آپریشن. اچھا رافع صاحبہ، آپ نے چاند رات کا ذکر کیا، اگر ابھی پورا شہر صاف ہوگا تبھی obviously آپ کا کام بھی تھوڑا سا بہتر ہو سکے گا، آسانی ہوگی کہ آپ کو پہلے سے کہیں سے ویسٹ اٹھانے کی پرابلم نہیں ہوگی، شہر صاف ستھرا ہے. تو یہ آپ یقین سے کہہ سکتی ہیں کہ شہر کو صاف رکھنے کے لیے جگہ جگہ جو کوڑے کے ڈھیر ہیں آج صبح سے ان کو اٹھانے کے لیے ٹیمیں متحرک ہیں اور شہر کو صاف رکھا
जा रहा है? देखिए हमारा ज़ीरो वेस्ट ऑपरेशन हमने ओवरऑल, क्योंकि एक बैकलॉग डेवलप हुआ था सिटी के अंदर, उसको क्लियर करने के लिए हमने ऑलरेडी जून के एंड वीक से स्टार्ट ऑफ किया हुआ था। हम हर टाउन पे 5 से 6 दिन एक्स्ट्रा लगा के मशीनरी एक्स्ट्रा प्रोवाइड करके नाइट ऑपरेशंस करके उनको ज़ीरो आउट करा रहे थे। ये जो चांद रात का स्पेसिफिक है उसको भी हमने 2 दिन पहले, मतलब हम कल से स्टार्ट हुए हैं। हमारी 8000 से ज़ायद हमारे वर्कर्स जो हैं वो 3 शिफ्ट्स में ऑपरेट करके उसको वर्कआउट कर रहे हैं। तो वो ज़ीरो वेस्ट ऑपरेशन डेफिनेटली वो हमारी अपनी फैसिलिटेशन के लिए भी होता है कि जी एक चीज़ ज़ीरो आउट हो के फिर हम नए सिरे से अगले दिन स्टार्ट करें। तो वो ऑलरेडी हमने प्लेसमेंट स्टार्ट कर दी हुई है, फ्लीट्स हमारी मौजूद हैं, हमारी गाड़ियाँ मुतहरिक है, हमारे लोग मौजूद हैं फील्ड के अंदर। तो हमने कल से ऑलरेडी वो भी ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया हुआ है और बारिश को मद्देनज़र रखते हुए उसकी कंटिजेंसी प्लानिंग करके ही हमने उसको। अब मुझे ये बता दीजिए, जिस तरह आज बारिश हो रही है, अगर खुदा ना खास्ता कल ईद के दिन भी यही बारिश इसी तरह से जारी रहेगी, वक्फे वक्फे से कहीं तेज़ कहीं हल्की, तो कितना बड़ा चैलेंज LWMC के लिए हो सकता है? आपका प्लान बी क्या इसके लिए तैयार है? जी, इसके अंदर एक तो हमारी रूटीन की वेस्ट जनरेशन होती है, उसके अंदर हम एडिशनल अपनी जो हमारी नई गाड़ियाँ हैं उनको वहाँ प्लेस करते हैं। और सेकंड जो हमारा ऑफल कलेक्शन वगैरह के ऊपर जो मेन फोकस है उसके लिए भी हमने बैकअप अरेंजमेंट्स की हुई है। उसके अंदर हमने अगर गाड़ियाँ सिस्टम में जो और एम्बेड करानी है वो ऑलरेडी इन प्लेस हैं और उनको हम वक्त इस एरिया में टारगेटिंग करनी है उसके ऊपर हम ले जाएंगे। इसके साथ साथ एक जो हमने कंप्लेंट मैनेजमेंट स्क्वाड्स बनाई हैं वो भी इसी को पिन पॉइंट करेंगी कि अगर वो हम लोग उनको ऑपरेशन रखेंगे थ्रू आउट दीज 3 डेज़, तो उनकी टारगेटेड अच्छा जी, ये कंप्लेंट मैनेजमेंट स्क्वाड क्या है? मैं आपसे डिटेल में ज़रूर जानूंगी कि कितने लोग हैं, कैसे लोग शहरी अपनी कंप्लेंट यहाँ पे करा सकते हैं। अभी एक नाज़रीन ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ शेयर कर देते हैं जी। अफसोसनाक वाक़या, मोहलनवाल गांव में घर के कमरे की छत गिर गई है। मोहलनवाल गांव से खबर आप तक पहुँचा रहे हैं। आपको बताएं, कमरे की छत गिरने से 3 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। रेस्क्यू ने मौके पर पहुँच कर इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। मोहलनवाल का इलाका है, घर में जो है वो कमरे की छत गिर गई, 3 अफराद ज़ख्मी हुए हैं और रेस्क्यू की जानिब से इन 3 अफराद को इमदादी कार्रवाइयाँ दी जा रही हैं। हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ ही रहिएगा। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। राफिया हैदर साहिबा हमारे साथ मौजूद है। मॉनिटरिंग सिस्टम पे हमने बात करनी है। क्या वो बड़ी बड़ी स्क्रीन्स जो लगाई जाती हैं उस पर देखा जाता है कि इस इलाके में क्या सफाई है, वो वाला सिस्टम है और आपके अपने ऑफिस में सारा निज़ाम सेट किया जी? हमारी 2-3 डिफरेंट वर्जन होते हैं। एक तो वो मॉनिटरिंग मैकेनिज्म जिस तरह जो हमें वीडियो वॉल पे नज़र आ रहा होता है कि उसके, क्योंकि जो गाड़ियाँ हमारी वेस्ट कलेक्शन वगैरह पे रूटीन में होती हैं उनके ट्रैकिंग सिस्टम्स होते हैं। इनकी जो नई वाली गाड़ियाँ हैं उनके साथ हम बंदे रखेंगे। जो डंपिंग साइट है या हमारे कलेक्शन पॉइंट्स है वहाँ पे लोग होते हैं जो कि कलेक्टिवली बता रहे होते हैं कि कितनी मूवमेंट हो चुकी हुई है कहाँ कहाँ एरियाज़ में। इसके साथ साथ हमारा अपने जो हमारा स्टाफ है, मॉनिटरिंग का स्टाफ, वो हम पूरा डिप्लॉय करते हैं। हमारे किसी भी ऑफिसर को ऑब्वियसली छुट्टी नहीं होती ईद के दौरान, तो उनकी हम फिर अब प्लेसमेंट कराते हैं कि वो टाउन वाइज जोन वाइज वो अवेलेबल होते हैं और वो फिर वर्क अराउंड करके विजिट्स करके भी देख रहे होते हैं कि ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है और उसका फीडबैक भी उस वीडियो वॉल के पास आ रहा होता है जहाँ से फिर ट्रिकल डाउन होता है कि यहाँ इश्यूज़ हैं, यहाँ पे करना है, यहाँ पे चीज़ राउट होनी है और कितनी और रिसोर्स या HR रिक्वायरमेंट कहीं ना कहीं प्रोवाइड करनी है। तो एक ओवरऑल कॉम्प्रिहेंसिव मॉनिटरिंग मैकेनिज्म इन प्लेस होता है जो कि नीचे टियर से हाईएस्ट लेवल तक पहुंचता है। ये 3 दिन डिफरेंट शिफ्ट्स में आपके लोग काम करेंगे क्या? जी, इट वुड बी 24/7 होता है। ठीक हो गया। मुझे ये बताइएगा, सज़ा जज़ा का निज़ाम हर जगह होता है, तो ऑब्वियसली अगर ख़राब काम करने पर सज़ा दी जाती है, अच्छा काम करने पर शाबाश भी ज़रूर दी जाती होगी। और ये फील्ड वर्कर जो है ना, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम होते हैं। अगर ये ज़बरदस्त काम करें तो इनको किस तरह से नवाजा जाता है? देखिए, जो हमारे सैनिटरी वर्कर्स है बेसिकली हमारा एसेट है, वो हमारा ऑपरेशनल फेस है। तो ऑब्वियसली उनको मोटिवेटेड रखने के लिए अभी भी हम उनके साथ वर्किंग कर रहे हैं, उनके साथ हम विजिट्स पे होते हैं, हम टोटली उनके साथ फील्ड में मौजूद होते हैं सुबह से रात तक। तो एंड ऑफ द डे अगर हमारे ये इंशाल्लाह ऑपरेशंस बेहतरीन जाते हैं तो डेफिनेटली उनको इंसेंटिवाइज़ किया जाएगा उस वर्किंग के ऊपर। इनको एक एडिशनल पेज वगैरह या हाफ पे उस तरह से किया जाता है। वो रूटीन में जो हमारी प्रैक्टिस है वही चीज़ फॉलो होगी। ठीक हो गया। अब मुझे ये बताइएगा, शहर के मुख्तलिफ इलाके कैटेगरीज बनाई गई होंगी ना जी। आपके लिए चैलेंज कौन सा शहर का इलाका ऐसा है? पोश इलाके, बड़े बड़े इलाके, वहाँ पर थोड़ा सा लोग जो है वो जिम्मेदारी का सबूत दे देते हैं, लेकिन ऑब्वियसली एक आपने ऐसी तो कैटेगरी बनाई होगी कि यहाँ से आपने अपनी टीम को इधर उधर नहीं करना, ये हमारे लिए बड़ा चैलेंज है।
کہ وہ زیادہ میگنیچیوڈ بیسڈ ڈیفینیٹلی ہماری پرائیورٹائزیشن ہوتی ہے. جس طرح والڈ سٹی ہے یا ہمارے جس طرح کنجسٹڈ علاقے ہیں وہاں پہ بہت زیادہ قربانی بھی ہوتی ہے اور وہاں پہ لاجسٹکس کی موومنٹ کی کنسٹرینٹ بھی آ جاتی ہے. تو اس کے حساب سے ایچ آر ایڈیشنل ادھر پرووائڈ کر رہا ہے. جس طرح بھی ریسنٹلی ہم نے جو رکشا ٹپرز لی ہیں وہ ڈیفینیٹلی ہیں ہی والڈ سٹی وغیرہ والے ایریا کے جو ان کی تنگ گلیاں ہیں وہاں پہ موومنٹ کے لیے ہم نے ایڈ آن کیے ہیں. تو اس طرح کے علاقے ہمارے آلریڈی مائنڈ میں تھے کہ جہاں پہ زیادہ میگنیچیوڈ میں ویسٹ جنریشن ہوتی ہے اور اسپیشلی عید قربان پہ جو ویسٹ جنریشن ہے وہ بہت زیادہ اس وقت ہو جاتا ہے. تو اس کے حساب سے ایچ آر کی پروویژن اور پلس یہ جو اسپیشل ہم نے رکشے اس کے لیے لیے ہیں کہ وہاں پہ موومنٹ کے لیے انٹرنل اس کے اوپر. تو والڈ سٹی ڈیفینیٹلی اس طرح کا ایک ایریا ہے جہاں پہ زیادہ ہوتا ہے. اس طرح ہمارے رنگ روڈ وغیرہ کے سائڈ پہ ایریاز آ جاتے ہیں, شاد باغ اور ایکسٹرنل ایریاز جو ہیں جہاں پہ ہم ٹارگیٹڈ رکھتے ہیں. یعنی ہم شمالی لاہور والی سائڈ کہہ لیں کہ وہاں پر جو ہے وہ چیلنج ہوتا ہے اور وہاں پر ایکٹیو بھی زیادہ نظر آئے گی ہمیں ٹیم. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر اجتماعی قربانیاں کی جاتی ہیں وہاں سے بھی اگر فوری ویسٹ کو اگر ٹھکانے نہیں لگایا جاتا تو obviously ایک تو اجتماعی قربانی ہو رہی ہے, پھر علاقے میں دوسرا بھی لوگوں نے قربانی کا اہتمام کیا ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی مسئلہ ہو جاتا ہے. اس کے لیے کوئی پلان علیحدہ سے؟ جی, ہماری ہسٹوریکلی جس طرح 194 کے قریب ہیں قربان گاہ جہاں پہ میس سیکریفائس وغیرہ ہوتے ہیں, 50 ابو اینیملز ہوتے ہیں پلیس, تو وہاں پہ ہم ڈیڈیکیٹڈ ریسورس پرووائڈ کرتے ہیں اور ان کو ہم لوپ میں رکھتے ہیں. وہ آئیڈینٹیفائڈ ہیں, وہاں پہ ڈیڈیکیٹڈ ریسورس پرووائڈ ہوتی ہے, وہاں پہ ڈمپرز لوڈرز وغیرہ پرووائڈڈ ہوتے ہیں تاکہ ڈائریکٹ موومنٹ وہ کرتے ہیں وہاں سے ڈمپنگ سائٹ پہ. صحیح. تو اس کے لیے بھی جو اجتماعی قربانی ہے وہ بھی پلان بنا لیا گیا ہے. یہ 3 دن کے بعد والا جو ایک ہم دیکھتے ہیں تھوڑا سا گیپ آ جاتا ہے, کیا ٹیم ریسٹ پہ چلی جاتی ہے؟ کیونکہ شہر میں اگر آپ نے جتنی مرضی اچھا کام کیا ہو, جتنی مرضی اچھی صفائی کی ہو, ایک دن بھی شہر سے اگر کوڑا نہ اٹھایا جائے تو پھر آپ کی پچھلی ساری محنت تو پانی پھر جاتا ہے. جی, اس میں دیکھیں جو روٹین ویسٹ کلیکشن ہے اس کی ٹیمز وغیرہ ڈیفینیٹلی وہ ہمارے ریسورس سائٹ پہ تو الگ ہوتی ہے, لیکن جو ایچ آر بیس ہے وہ وہی والی ہے, سیڈنٹری ورکر وہی ہوتے ہیں. تو ان کی اب ہم شفٹ وائز آپریشن, ان کے آلٹرنیٹس, ان کی تاکہ ریسٹ ٹائم ان کو درمیان ملے, اس کی ٹائمنگ کو بھی ہم نے امپروو کرایا ہے اس ٹائم اراؤنڈ. اور انشاءاللہ آپ لوگ ایک بہتری آپ لوگوں کو نظر آئے گی کہ وہ والا گیپ آئیڈینٹیفائی نہیں ہوگا. صحیح. مجھے یہ بتائے گا, اب 3 دن آپ بھی ڈیوٹی پہ موجود رہیں گی اور کارکردگی دیکھتی رہیں گی, کیونکہ وہ سر پہ ہونا جو ہوتا ہے نا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. جب پتہ چلے کہ اچھا جی ہمارے سے کوئی رپورٹ مانگنے والا بیٹھا ہوا ہے اور ہماری پکڑ ہو جائے گی کبھی بھی کہیں پہ, خود آپ کتنا ایکٹیو ہیں فیلڈ میں؟ دیکھیں وہ تو ڈے اینڈ نائٹ اس میں بالکل لگنا ہے. خالی ہمارا سیڈنٹری ورکر کام پہ نہیں ہوگا, ہم سارا جو ہماری ایچ آر ہے وہ آلریڈی فیلڈ میں ہوگی اس کے اوپر, اس میں کوئی ریسٹ کی گنجائش اس میں نہیں ہے. اگر وہ کام کر رہے ہیں تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم بھی اتنا ہی ایکٹیولی ان کے ساتھ فیلڈ میں موجود ہوں. ایک تو وہ مانیٹرنگ ایک ایسپیکٹ ہوتا ہے, لیکن موٹیویشن از مور امپورٹنٹ. ٹھیک ہے جی, آپ ایکٹیو ہیں, ٹیم بھی ایکٹیو ہے, پورا پلان جو ہے وہ امپلیمنٹ ہونے کو تیار ہے. ایشوز آپ کو کیا لگ رہے ہیں؟ کہیں مشینری میں خرابی, کہیں آپ کے مین پاور میں کمی, کہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پر آ کے ہمارے لیے پرابلم ہو سکتی ہے؟ پھر میں شہریوں کے لیے ایک میسج بھی چاہوں گی. دیکھیے ہم نے اپنے بیک اپ ارینجمنٹس تو کی ہوئی ہیں, کوئی بھی ریپیئر مینٹننس کا ایشو آتا ہے یا موومنٹ میں ایشو آتا ہے وہ ہماری کنٹینجنسی پلاننگ کا پارٹ ہوتا ہے. گاڑیوں کا ایشو بھی آ رہا تھا نا کہ وہ ان کی مینٹیننس کا ایشو ہے, کم ہے, تو اس کو ریکور کر لیا گیا. دیکھیں اس میں ہم نے جو ہے نا 188 کے قریب نیا ٹیکنیکل سٹاف بھرتی کیا جو کہ آیا ہی اس کے لیے ہے, تو ہماری ریپیئر مینٹننس اس حساب سے بہتر ہو گیا. جو ان کو لاجسٹکس اسپیئر پارٹس وغیرہ کے ایشو ہوتے تھے وہ بھی ریزالو ہو گئے ہیں. اس کی جو ساری اسٹاکنگ ہوتی ہے پارٹس کی وہ ہم نے آلریڈی ان پلیس کر دی ہوئی, تو انشاءاللہ ہمیں اس کا ایشو نہیں آئے گا. علائشیں اٹھانے تک کام محدود ہے کہ بعد میں واشنگ اور کلیننگ, جہاں پر خاص طور پر جو ہم نے جیسے اجتماعی قربانیوں کا ذکر کیا, ان جگہوں پہ تو فوری بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے؟ دیکھیں یہ وہ 100% والا آپریشن ہوتا ہے, وہ صرف کلیکشن نہیں ہے, اس کی کمپلیٹ صفائی وہ اینڈ تک ہوتی ہے کہ جس میں ہم پانی سے صفائی کرنا, وہ واٹر بوزز وغیرہ ادھر پلیسڈ ہوتے ہیں, فینائل کا استعمال, تو وہ 100% کلینلنس کی طرف ہم جائیں گے. خالی کلیکشن نہیں ہے, اینڈ ٹو اینڈ کام. اچھا جی, اس کے بعد اس پورے ویسٹ کو ٹھکانے بھی لگانا ایک چیلنج ہے. آپ نے ساری گلی محلوں سے ویسٹ کلیکٹ کر لیا, اس کا کیا پلان ہے؟ کیسے اس کو ڈمپنگ سائٹ پہ لے کے جایا جائے گا؟ ساری اس کی بھی تیاری مکمل؟ جی, ہمارے اس میں اراؤنڈ 119 ہمارے ہوتے ہیں کلیکشن پوائنٹس جہاں پہ پہلے بیس پہ لایا جاتا ہے. وہاں سے پھر 5 ڈمپنگ سائٹس ہیں, وہ آلریڈی آئیڈینٹیفائڈ ہے, ان کو بنا لیا گیا ہے, ان کی ٹرینچنگ وغیرہ جو ریکوائرڈ ہوتی ہے وہ ہو چکی ہوئی ہے. تو اب بس ادھر سے پھر موو کرانے کے لیے ڈمپرز جو ہیں ہمارے اراؤنڈ 300 کے قریب ایڈیشنل ڈمپرز ہائر کیے جاتے ہیں آن اے ڈیلی بیسس.
वो इन प्लेस हैं, लोडर्स वगैरह, वो सारा कुछ एक्सकेवेटर्स हमने प्रोवाइड कर दिए हुए हैं और उनकी रिसोर्स मोबिलाइजेशन हो चुकी हुई है। ठीक है जी, जोन्स के टाउन्स के सतह पर टीमें मुतहरिक होंगी और देखेंगी शहरी कैसे अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं, आपको वो भी हमने बता दिया। और जो स्क्वाड स्पेशल बनाया गया है जो कि 9 गाड़ियां मुख्तलिफ टाउन्स में रहेंगी, अपनी खिदमत सर अंजाम देंगी, लेकिन आपने ताउन ज़रूर करना है, टीमें मुतहरिक रहेंगी। अपनी शिकायत के लिए, अजाले के लिए आपके साथ नंबर आप शेयर कर दिया जहां पर आप रब्ता कर सकते हैं। मैडम, लाहौरियों के लिए स्पेशल मैसेज आपका क्या होगा? जी, उनसे यही गुजारिश है कि हमारा साथ दें, हमारे वर्कर्स का इसमें साथ दें, और जो 1139 है उसका ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर कोई इशू बनता है तो हमें रूटीन में बताएं और उसको टाइमली, ताकि उसका रिड्रेसल हो सके। चलिए जी, थैंक यू सो मच एंड विश यू गुड लक। मुझे पता है कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है और आपकी टीम तो मुतहरिक है, लोगों का ताउन भी दरकार रहे तो अच्छे तरीके से जो है वो आप लोग काम कर सकेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। 1139 नाज़रीन हेल्पलाइन है, अगर आपके इलाके में कहीं पर भी कोई मसला हो तो आप इस हेल्पलाइन पे कॉल कर सकते हैं और अपने इलाके का मसला बता के आपकी शिकायत का अजाला हो सकता है। लेकिन ज़रूरी क्या चीज़ है कि आप लोग दूसरों को तनकीद करने के बजाय ज़रूर अपना किरदार अदा करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, ईद अच्छे तरीके से एंजॉय कीजिएगा, लेकिन जिम्मेदारी के साथ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।